बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिस इज़ मी हमाद साफ़ी। नाज़रीन, लास्ट वीडियो में जिस तरह मैंने डीजी स्किल्स के हवाले से बात की, उसको हमने थोड़ा सा एलेबोरेट किया कि डीजी स्किल्स क्या है, इसके बेनिफिट्स क्या होंगे और इसको हम इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। और इसी टॉपिक को फर्दर डिस्कस करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं अरशद सिद्दीकी साहब, जिनका 23 ईयर्स एजुकेशनल बैकग्राउंड भी है और IT एक्सपर्ट भी है और इनकी अपनी ऑनलाइन फॉरेन लैंग्वेजेस की एकेडमी भी है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर आप? ठीक है, बिल्कुल ठीक ठाक। सर मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि डीजी स्किल्स क्या है, इसको ज़रा एलेबोरेट करिए डिटेल में। बेटा, मैं आपको थोड़ा सा रूट से समझाता हूँ, क्योंकि बहुत सारे हमारे ऐसे ऑडियंस हैं, लिसनर्स हैं, जिनको इतनी मोटी मोटी टर्म्स का पता नहीं होता। तो जो फंडामेंटल है वो ये है कि एक बंदा जब कंप्यूटर की तालीम लेता है तो जब वो कंप्यूटर को ऑन करता है, उसको यूज़ करता है, तो जो कंपोनेंट वो यूज़ करता है वो उसकी स्किल होती है। चाहे वो टाइप करता है, चाहे वो MS वर्ड यूज़ करता है, चाहे एक्सेल यूज़ करता है। तो डिजी स्किल एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, एक ऐसा इदारा है जो बच्चों की स्किल को इम्प्रूव करता है। अब इम्प्रूव तो कर लेता है, तो इम्प्रूव करने के बाद वो स्टूडेंट, वो लर्नर क्या करेगा? अब होता इस तरह बेटा कि जिस वक्त आप रियल लाइफ में अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करते हो तो आप अपनी एक CV बनाते हो, मार्केट में उसे प्लेस करते हो कि जी मुझे जॉब चाहिए जी। और जगह जगह पर अपनी CVs को प्लेस करते हो जी। तो डीजी स्किल आपके लिए इस तरह एक प्लेटफॉर्म मुहैया करता है जिसमें आप अपनी स्किल्स गेन करने के बाद पूरी दुनिया को ऑफ़र करते हो। और जिस वक्त आप अपनी स्किल्स को दुनिया के सामने ऑफ़र करते हो तो आपको फ़ौरन से काम करने की पेशकश होती है कि जी हमारा ये काम है, इसमें डेटा एंट्री आप कर दें, ये थोड़ा सा एक पोस्ट है, इसको डिज़ाइन कर दें, हमने एक लोगो बनाना है, इस लोगो को डिज़ाइन कर दें। तो ये जो आपको टास्क मिलता है, इस टास्क पे आपको जो पेमेंट होती है वो डॉलर्स के हिसाब से होती है। तो डीजी स्किल्स आपकी उन स्किल्स को इम्प्रूव करता है जिससे आप रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं, पैसे कमा सकते हैं, अपने लिए भी और मुल्क के लिए भी। मुल्क के लिए। अच्छा सर, मेरा दूसरा सवाल आपसे ये है कि इसका रोल क्या है? मतलब इंडिविजुअल सतह पर अगर आप देखें तो इसमें इसका रोल क्या है, मुल्की सतह पर अगर आप देखें तो इसका रोल क्या, इसके बेनिफिट्स क्या हैं? बहुत अच्छा सवाल आपने किया बेटा। इस तरह मैं आपको एक रियल लाइफ की एग्जांपल देता हूँ। एक स्टूडेंट है जी, FFSC उसने किया हुआ है जी, ना उसके पास रिश्वत है, ना उसके पास सिफारिश है, ना उसके पास कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कोई स्किल है। उसको सिर्फ इतना आता है कि मैं कंप्यूटर को कैसा यूज़ कर सकता हूँ, ग्राफिक्स को कैसे यूज़ कर सकता हूँ, उसने सिर्फ इतना ही सीखा हुआ है। अच्छा। तो अपनी स्किल को वो पूरे दुनिया के सामने सेल करने के लिए ऑफ़र करता है। मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म्स इसके लिए अवेलेबल हैं, freelancing.com भी है, फाइवर भी है, अपवर्क भी है, वगैरह वगैरह। जब वो अपनी सर्विसेज को ऑफ़र फॉर सेल करता है तो लोग उसका काम देखते हैं कि जी इसके काम में कितनी सफाई है, कितनी नफासत है, कितनी महारत के साथ ये काम कर सकता है और कितनी जल्दी कर सकता है जी। उस काम की मुनासिबत से उसको ऑर्डर्स मिलते हैं। अच्छा। जब वो ऑर्डर्स को कंप्लीट करता है तो उसको रिव्यूज़ मिलते हैं। उस रिव्यूज़ की बुनियाद पर उसकी रैंकिंग होती है। जितनी रैंकिंग अच्छी होती जाएगी उसको ऑर्डर ज़्यादा मिलते जाएंगे, वो काम ज़्यादा करता जाएगा, घर बैठे काम करता रहेगा, अपने फ्री टाइम में काम करता रहेगा, रेवेन्यू वो अपने लिए कमाता जाएगा। लेकिन इसका एक दूसरा इम्पैक्ट ये है कि वो जो रेवेन्यू कमाएगा वो फॉरेन एक्सचेंज या फॉरेन रिजर्व की सूरत में कमाएगा, क्योंकि उसको डॉलर्स मिल रहे हैं। डॉलर्स जो हैं वो डायरेक्टली तो कोई ट्रांसफ़र कर नहीं सकता, वो बैंक के थ्रू करेगा। तो ये सारी जो बाहर से हमें रेमिटेंसेज आएंगी तो ये हमारी इकोनॉमी को बूस्ट अप करती है। दूसरा, हमारे पाकिस्तान की नेकनामी का बाइस बनती है। बिल्कुल, क्योंकि जितने पाकिस्तानी फ्रीलांसर्स या फ्रीलांसिंग का काम करते हैं वो इनडायरेक्टली पाकिस्तान के साथ ही वाबस्ता होते हैं। तो उनकी जो गुड फेथ होती है वो पाकिस्तान की गुड फेथ होती है। पाकिस्तान की गुड फेथ होती है। ठीक है सर। अच्छा सर, जिस तरह आपने बात की इसके उसके हवाले से कि आप डीजी स्किल्स में जाके सीखते हो, फिर आपको एक प्लेटफॉर्म दिया जाता है जिसके थ्रू आप पैसे कमाते हो, लेकिन मसला ये है कि इसकी मिनिमम रिक्वायरमेंट्स क्या है? मतलब हमारे नौजवान को इशू हो रहा है कि इसके लिए क्या चीज़ें ज़रूरी है, क्या सीखना ज़रूरी है, पहले से हम किस तरीके से ख़ुद को प्रिपेयर करें? बेटा, ये भी आपने एक टेक्निकल सवाल किया। आमतौर पर जितने भी इंटरव्यूज़ होते हैं लोग अपनी सक्सेस स्टोरीज तो बता देते हैं, लेकिन वो ये नहीं शेयर करते हैं कि उन्होंने आगाज़ कहाँ से किया जी। तो बेटा इस तरह है कि जो बंदा स्किल्स सीखना चाहता है तो स्किल्स सीखने के लिए उसको इक्विपमेंट चाहिए। बिल्कुल। तो सबसे पहला काम तो ये उसके पास एक लैपटॉप होने चाहिए। लैपटॉप होना चाहिए। उसके बाद वो चूँकि ऑर्डर्स लेगा, ऑर्डर्स पे काम करेगा, कम्युनिकेट करेगा, तो उसके लिए एक मोबाइल भी चाहिए। अब ये दोनों कामों के लिए कंपलसरी तीसरी चीज़ होती है वो इंटरनेट का एक कनेक्शन होता है। तो अब ये तीनों चीज़ें इतनी ज़्यादा एक्सपेंसिव हो चुकी हैं कि हमारी तो 70% कम्युनिटी जो है वो तो गरीब लोग हैं, आम लोग हैं।
تو منیمم ریکوائرمنٹ تو ہماری یہ ہوتی ہے کہ جو بندہ فریلانسنگ کی فیلڈ میں آتا ہے وہ کم از کم یہ 3 اکوپمنٹ اپنے ساتھ رکھے اور کم از کم FA/FSC اس کی تعلیم ہو, انگریزی سمجھ سکتا ہو, انگریزی بول سکتا ہو, انگریزی میں بات کر سکتا ہو, اتنا ہو کہ کمیونیکیٹ تو کرے نا, کیونکہ ہمارے پاس جو کمیونٹی ہے بات کرنے کے لیے انٹرنیشنل میڈیم آف جو کمیونیکیشن ہے وہ تو انگلش ہے, تو اتنی انگلش اسے آئے کہ وہ آگے اپنی بات کو آگے فارورڈ کر سکتے. اچھا سر, لاسٹ میں ایک پرابلم یہ بھی ہے کہ جس طرح آپ نے بتایا کہ ہمارے پاکستان میں 70% لوگ جو ہے غربت کی لکیر سے نیچے اپنی زندگی گزار رہے ہیں, اور جس طرح آپ نے بتایا کہ جو منیمم اس کی اکوپمنٹس ہیں اور تو یہ مہنگی ہو چکی ہیں, تو وہ افورڈ نہیں کر سکتے ان تمام چیزوں کو, اور اسپیسیفکلی جو ہماری لیبر کمیونٹی ہے ان کی بیسک ایجوکیشن اتنی نہیں ہوتی, اتنی ریسورسز کو, اتنی فیسلٹیز کو افورڈ نہیں کر سکتے. تو ان لوگوں کے حوالے سے آپ کیا بتانا چاہیں گے کہ جو کہ ہماری لیبر کمیونٹی ہے یا غربت کی لکیر سے نیچے اپنی زندگی گزار رہے ہیں, وہ کس طریقے سے جو ہے اپنے لیے اپرچونیٹیز کو اویل کر سکتے ہیں؟ بیٹا اس طرح ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان کئی اسکیمز بناتی ہے, میں زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا, میں آپ کو ایک کرنٹ سینیریو بتاؤں گا. گورنمنٹ آف جاپان نے 3,40,000 ویکینسیز اناؤنس کی ہوئی ہیں, اور ہمارے لیے بہت بڑے آنر کی بات ہے کہ ان کے ایمبیسیڈر نے اوپن فورم پہ کہا ہے کہ پریفرنس ول بی گیون ٹو پاکستانیز. تو پاکستانی اسکلڈ لیبر کی بہت بڑی مارکیٹ ہے جاپان میں. کوئی ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ نہیں چاہیے, صرف منیمم ان کی ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ انہوں نے جاپانیز لینگویج کا ایک ٹیسٹ پاس کیا ہو. کمیونیکیشن اسکلز کا ٹیسٹ ہے, انہوں نے لکھنا کچھ نہیں ہے, صرف ان کو اتنی ایبلٹیز ہوں کہ وہ سنیں, ٹرانسلیٹ کریں یا اتنا بولیں کہ وہ اپنی کمیونٹی میں سروائیو کر سکیں. 6 دسمبر کو اس کا ٹیسٹ اناؤنس ہو رہا ہے, تو جو انٹرسٹڈ ہیں اس میں وہ ڈسکرپشن میں لنک آپ کو مل جائے گا, وہاں پہ آپ پتہ لگا سکتے ہیں کہ یار یہ ٹیسٹ کی تیاری کیسے کرائی جاتی ہے, کیسے ہوتی ہے, کتنے عرصے میں ہوتی ہے, ساری ڈیٹیل آپ کو مل جائے گی. بالکل. تو یہ پاکستانی اسکلڈ لیبر کے لیے بہت بڑی اپرچونٹی ہے اور ہمارے لیے آنر کی بات ہے. اس سے پہلے کہ یار دوسرے ممالک اس میں بازی لے جائیں, ہمیں آگے آنا چاہیے, اور بہت اچھی اپرچونٹی ہے. آئی ہوپ کہ اسی طرح کی کئی اپرچونٹیز آتی ہیں, لیکن اویئرنیس کا فقدان ہے اور اچھی چیزوں کو چونکہ ایکسپلور نہیں کیا جاتا تو اس لیے لوگوں کو پتہ نہیں لگتا. ادروائز آپ کے پلیٹ فارم میں ایک یہ بہت بڑی اچھی بات ہے کہ آپ لوگوں تک انفارمیشن بھی پہنچاتے ہیں اور ان کو ان چیزوں کا پتہ لگتا ہے جو نارمل کمیونٹی اگنور کر دیتی ہے, خاموشی اختیار کر لیتی ہے. حالانکہ 3.5 لاکھ نوکریاں ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے. وی ہوپ کہ ہمارے بہت سارے یہ یوتھ ہے یہ جہاں پہ بے روزگار ہیں, جن کو ویلڈنگ کا کام آتا ہے, صفائی کا کام آتا ہے, جو بھی اسکل لیبر ہے جو معمولی سا بھی ہے, ہاں یہ بھی پاسبل ہے کہ ان کے پاس کوئی اپنی اسکل کے ڈاکومنٹس نہ ہو کہ جی ہمیں اسکل تو آتی ہے لیکن وی آر ناٹ ڈاکومنٹڈ, تو ہم کیسے اس کو پروف کریں گے. تو ہم اس کے لیے بھی ان کو اسسٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. ہم ان کو میکسیمم اسسٹنس دیں گے, ہر چیز کو ڈاکومنٹ کرنے کے لیے ان کو راستہ بتائیں گے, ان کو گائیڈ کریں گے, ان کو کاؤنسل کریں گے. تو آپ کے پلیٹ فارم سے انشاءاللہ وی ہوپ کہ یوتھ کو بہت فائدہ ہوگا. بہت بہت شکریہ سر آپ کا, جزاک اللہ کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا. تھینک یو. ان دی اینڈ جتنے بھی لوگ ہمیں اس وقت دیکھ رہے ہیں, میں ان سب کو شارٹلی کنکلوڈ کرنا چاہوں گا اس تمام ٹاپک کو, کہ ہم نے بات کی کہ ڈی جی اسکلس کیا ہے اور کس طریقے سے ایک انڈیویجول کی سطح پر اور ملک کی سطح پر یہ کس طریقے سے ہمیں بینیفٹ کر سکتے ہیں اور ہمیں فائدہ دے سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ ہم نے یہ بات بھی کی کہ جو لوگ غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزارے یا جو لیبر کمیونٹیز ہیں وہ کس طریقے سے جو ہے اپنے لیے اپرچونیٹیز اویل کر سکتی ہیں. تو اس کے حوالے سے سر نے بات کی کہ جاپان کے جو ایمبیسیڈر ہیں انہوں نے جو ہے 3.5 لاکھ نوکریوں کی ایک ویکینسی جو ہے دی ہے پاکستان میں. تو یہ ایک بہت بڑی اپرچونیٹی ہے ہمارے لیبرز کے لیے کہ وہ اپنی جو منیمم ریکوائرمنٹ جاپنیز لینگویج ہے جو کمیونیکیشن کے لیے, اس کو وہ سیکھیں, سمجھیں اور پھر جا کے یہ ٹیسٹ پاس کریں کمیونیکیشن کا, جس سے آپ کو ایک موقع مل سکتا ہے کہ آپ جاپان میں جا کر آپ جو ہے کام کر سکتے ہو اور اپنے لیے اس اپرچونیٹی کو آپ اویل کر سکتے ہو. بہت بہت شکریہ آپ سب کا. اللہ حافظ. تھینک یو.